बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। निहायत ही मोहतरम और मुअज़्ज़ज़ मुसलमान भाइयों और बहनों, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन किराम, इस वीडियो में हकीम लुकमान के बेहतरीन अक़वाल को शामिल किया जाएगा और ये भी बताया जाएगा कि हकीम लुकमान ने औरत को चंद दिन में गोरा होने के लिए कौन सी चीज खाने का मशवरा दिया है। लिहाजा आपसे गुजारिश है कि इस वीडियो को मुकम्मल देखें और अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए करम सब्सक्राइब वाला और घंटी वाला बटन दबा लें ताकि तमाम मालूमाती वीडियोस आप तक बर वक्त पहुंच सकें। जज़ाकल्लाह। मोहतरम नाज़रीन किराम, हकीम लुकमान कहते हैं, किसी को अल्लाह का शरीक न ठहराना। जो बात लोगों को बुरी मालूम हो वो ना करो। जब खलकत के पास आओ तो जुबान की निगहदाश्त करो। इल्म बे अमल और अमल बे इल्म से परहेज करो। खामोशी को अपना शार बना ताकि शर जुबान से महफूज रहे। कसीरुल फहम और कम सुखन बना रह और खामोशी में बेफिक्र मत रह। कोई चीज तेरे नजदीक नेमत आखिरत से महबूब तर न हो। हिकमत और दानाई मुफलिस को बादशाह बना देती है। नेकी के तकमील ये है कि इसको कर लिया जाए। रास्ते में बुजुर्गों के आगे न चल, ये बेअदबी है। वक्त की अगर कोई कीमत है तो वो उसका दुरुस्त इस्तेमाल है। मसाइबे दुनिया को आसान ख्याल कर और मौत को हर वक्त पेश नजर रख। जिद्दोजहद न करना मोहताजी का बायस है। अपने राज को पोशीदा रखना अपनी इज्जत का बचाना है। गुस्सा मत करो क्योंकि इसकी इब्तदा जुनून और इंतहा पशेमानी है। अक्लमंद की दोस्ती इख्तियार कर, इसमें फायदे बहुत हैं। अक्लो हिकमत के हुसूल के लिए जरूरी है नजर नीची रखना, सच बोलना, अहद को पूरा करना, मेहमान की इज्जत करना, पड़ोसी की हिमायत करना और जिस बात से कोई फायदा ना हो उसको तर्क कर देना। मसाइब से मत घबराइए क्योंकि सितारे अंधेरे में ही चमकते हैं। हर शख्स सच्चा दोस्त तलाश करता है लेकिन खुद सच्चा बनने की जहमत गवारा नहीं करता। मर्द कामिल तो वही है जो दुश्मन को दोस्त बना सके और अगर किसी वजह से ये तेरी दस्तरस से बाहर है तो बखालत, मुखासमत, फरते गजब से दरगुजर कर कि तेरा गजब तेरे लिए दुश्मन से ज्यादा दुश्मन है। जो बात दुश्मन से पोशीदा रखना चाहते हो दोस्त से भी पोशीदा रखो। मुबादा किसी दिन वो भी दुश्मन हो जाए। तुलुए आफताब के वक्त न सो क्योंकि ये इबादत का वक्त है और इस वक्त सोना बदबख्ती है। अकल जैसी कोई दौलत नहीं और जहालत जैसी कोई गुर्बत नहीं। जहां तक मुमकिन हो सके लोगों से दूर रह ताकि तेरा दिल सलामत और नफ्स पाकीज़ा रहे। दुनिया के थोड़े माल पर राजी रह, रिस्क मुकद्दर पे कनात कर और दूसरे की रोजी पे आंख मत डाल ताकि रंजे नफ्स से सलामत रहे। खुदा और मौत को कभी मत भूल लेकिन अपनी नेकी और दूसरों की बदी को भूल जा। अपने दिल पे भरोसा करो और किसी से मोहब्बत या नफरत करने में मोहतात रहो। नाज़रीन किराम, अपनी मुसीबतों की शिकायत न करो, इससे रब्बे करीम नाराज होता है, दुश्मन खुश होता है और दोस्त परेशान होता है। शहद के सिवा हर मीठी चीज के अंदर जहर है और जहर के सिवा हर कड़वी चीज के अंदर शिफा है। औरत के मुबारक होने की निशानी ये है कि वो पहली औलाद बेटी जने। अगर लोग बिला वजह दुश्मन बनने लगे तो मान लो कि तुम्हारे अंदर कोई शय है जो सामने वाले हसद का शिकार हैं। शुक्र और सब्र ऐसे असासे हैं जो मंजिलों का ढेर इंसान के पैरों तले लाकर रख देते हैं। इंसान का हर दिन एक नया सबक लेकर आता है और हर शाम एक तजर्बा देकर ढलती है। रात को अल्लाह की बारगाह से मांगने वाला फकीर दिन के वक्त दुनिया वालों का बादशाह हुआ करता है। 3 अल्फाज ऐसे हैं जो इंसान को हलाक कर देते हैं, हम, मैं और मेरे पास। कोई भी इंसान बुरा नहीं होता, बस उसकी कोई ना कोई आदत बुरी होती है। इसलिए हमेशा इंसान की उस बुरी आदत से नफरत करो, इंसान से नहीं। जिंदगी में असल कामयाबी इंसान तब हासिल कर सकता है जब वो अपने दूसरे भाइयों को भी कामयाब होने में मदद करे। तालीम हासिल करने से ओहदे तो मिल जाते हैं लेकिन इंसानियत न मिले तो कोई फायदा नहीं ऐसी तालीम का। अपनी जुबान को लगाम देकर रखो। इज्जत और जिल्लत की जिम्मेदार यही है। आखिर सब्र तो करना ही पड़ता है। अगर शुरू में ही कर लें तो अंजाम शानदार होता है। जिंदगी में अपनी मर्जी के फैसले अक्सर महंगे पड़ते हैं, इनकी कीमत ज्यादा होती है और जब कीमत अदा करनी पड़ती है
پھر نہ انسان گلہ کر سکتا ہے اور نہ ہی حوصلہ ہار سکتا ہے۔ وقت کا کام ہے گزر جانا، برا وقت ہو تو صبر کرو اور اگر اچھا وقت ہو تو شکر کرو۔ قوم بنی اسرائیل اس لیے بھی تباہ ہوئے کہ وہ غریب لوگوں کو سزا دیتے تھے اور امیروں کو چھوڑ دیتے تھے۔ انسان اپنی نماز کو درست کر لے تو نماز انسان کو بھی درست کر دے گی۔ معزز ناظرین، جن لوگوں کو اللہ پاک نے اولاد دی ہے وہ اپنی اولاد کی طرف دیکھ کر الحمدللہ پکارا کریں۔ تم نہیں جانتے کتنے لوگ ترستے ہیں اس نعمت کے لیے۔ انسان امید لگانے تک اور اس امید کے ٹوٹنے تک کی زندگی بہت شوق سے جیتا ہے۔ اپنے برے مزاج کے ساتھ برے الفاظ کو بھی شامل نہ کرو، کیونکہ تمہیں برے مزاج کو درست کرنے کے 1000 موقع تو مل جائیں گے، مگر برے الفاظ کو ٹھیک کرنے کا ایک بھی موقع نہیں ملے گا۔ وہ رب کریم سب جانتا ہے، دلوں کے حال اور خیالوں کے راز بھی۔ ہمیشہ رات کو شکر کر کے سویا کرو۔ رب کریم ہر کسی کو صبح اٹھنے کا موقع نہیں دیتا۔ اس دنیا کا کوئی بھی جذبہ جب حد سے بڑھنے لگے تو وہ نقصان دیتا ہے، پھر چاہے وہ پیار محبت ہی کیوں نہ ہو۔ جو تمہیں غصے میں چھوڑ جائے ایک دن وہ واپس آ جاتا ہے، اور جو مسکرا کر چھوڑ جائے وہ کبھی واپس نہیں آتا۔ انسان اتنا کامیابی سے نہیں سیکھتا جتنا وہ اپنی ناکامیوں اور کمزوریوں سے سیکھتا ہے۔ اگر کوئی انسان تم سے محبت کر بیٹھے تو اس کو رلانا مت، کیونکہ اس کی آنکھوں سے آنسو نہیں بلکہ قطرہ قطرہ کر کے تمہاری محبت بہہ جائے گی۔ آج کے لوگ دوسروں کی زندگی کو جانے بغیر ان کے متعلق اپنی رائے کو قائم کر لینے میں ماسٹر ہیں۔ بزرگوں سے سوال کیا گیا وہ کون سی شے ہے جس سے انسان کے دل میں نرمی پیدا ہو؟ فرمایا وہ ہمیشہ حلال کھائے۔ انسانیت قضا کر کے لوگ مسلح اٹھائے پھرتے ہیں۔ زیادہ خاموش رہنے میں ہی انسان کی نجات ہے، کیونکہ سب سے زیادہ گناہ انسان کی زبان ہی کرواتی ہے۔ اکثر جھگڑے اس لیے بھی ختم نہیں ہوتے کیونکہ ہم جھگڑوں کو ختم کرنے کی کوشش میں لگے رہتے ہیں۔ ایسے لوگ جو آپ سے بالکل بھی لالچ نہیں رکھیں گے، ایسے لوگ قیمت سے نہیں بلکہ قسمت سے ملیں گے۔ کسی سے جلتے رہو گے تو کچھ نہ حاصل کر پاؤ گے، اور اگر ہر حال میں اپنے رب کا شکر ادا کرو گے تو گن نہ پاؤ گے۔ عورت جب اپنے سر کو ننگا کرتی ہے تو فرشتے اس عورت سے دور چلے جاتے ہیں۔ عورت رات کو ایک دودھ کا گلاس لے اور اس پر 7 مرتبہ یا نورو پڑھ کر دم کر کے پی لے اور چند روز یہ عمل کر لے تو اس کا رنگ خوبصورت ہو جائے گا۔ توبہ کرنے کے لیے اپنے کانوں کو ہاتھ لگانا ضروری نہیں ہے بلکہ گناہوں کو ہاتھ نہ لگانا ضروری ہے۔ معزز ناظرین، بڑے ہی دکھ کی بات ہے کہ آج کے معاشرے میں انسانوں کا ایک دوسرے کے دکھ کے ساتھ کچھ واسطہ نہیں رہا۔ کچھ لوگ جنگل کی جھاڑیوں کی طرح ہوتے ہیں، ان سے الجھنے کی بجائے بچ کر نکل جانا ہی بہتر ہوتا ہے۔ تمہارے 2 میٹھے بول کسی انسان کی زندگی بھر کی تھکاوٹ کو کم کر سکتے ہیں۔ ہمیشہ مسکراؤ اور نفرتوں کے دور میں محبتیں بانٹو۔ جو لوگ دل سے اتر جائیں وہ پھر سامنے کھڑے بھی رہیں تو نظر نہیں آتے۔ جو لوگ دوسروں کو اپنے فائدے کے لیے استعمال کر رہے ہوتے ہیں وہ خود بھی کسی نہ کسی جگہ استعمال ہو رہے ہوتے ہیں۔ انسان کا غرور اور پیٹ بڑھ جائے تو اپنوں کو گلے لگانا مشکل ہو جاتا ہے۔ اگر کسی کا آنسو تمہاری وجہ سے گر گیا تو روز محشر تم اس کے قرض دار بن جاؤ گے۔ دوستو، اگر آج کی یہ معلوماتی ویڈیو آپ کو پسند آ جائے تو برائے کرم اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیجئے، اور میرے اسلامی و اصلاحی چینل قرآنک وظائف بائی شہزاد مرزا کو سبسکرائب کر لیجئے۔ جزاک اللہ خیرا کثیرا۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔